बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, आज 9 अक्टूबर 2024 बुध के दिन का आगाज़ हो चुका है। कुछ आम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रैंक्स और फाइल्स में कुछ ततब्जुब है, कुछ कन्फ्यूजन है, और ये कन्फ्यूजन दूर भी नहीं हो पा रही क्योंकि इमरान खान साहब से किसी किस्म की मुलाकात पर पाबंदी है। लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नया बगल बजा दिया है और अब तैयारी पकड़ने का वक्त है, क्योंकि अब एक तरफ तो पाकिस्तान के हर कोने में, बिलखुसूस पंजाब में, दमादम मस्त कलंदर होने जा रहा है। स्ट्रैटेजी और प्लान लॉन्च कर दिया गया है। मेरे पास उस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं। इसके साथ ही साथ इस्लामाबाद में एक मेला सजने वाला है और इस्लामाबाद में एक मरतबा फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दमादम मस्त कलंदर होगा। इस हवाले से कुछ डिटेल्स हैं। हुकूमत पर तो नई मुश्किल आन पड़ी है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी फूंक फूंक कर कदम रख रही है। इस सब के अंदर पीटीआई के एमएनएज और सेनेटर्स पर एक पाबंदी है। वो पाबंदी क्या है, उसकी वजूहात क्या है, क्या खतरा अभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सर पर मंडला रहा है, मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। वहीं दूसरी जानिब अडयाला जेल में इमरान खान साहब किस हाल में है, इस हवाले से भी तशवीशनाक खबर आई है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि फायरवॉल आ चुकी है। फायरवॉल के असरात इसी तरीके से ज़ाहिल होंगे कि आप एक के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि एक आइनी तरमीम के हवाले से जो बाज़गश्त है, तो बहुत सी थ्योरीज आ रही हैं। काजी फाइज ईसा साहब गालिबन कश्ती का बोझ बन चुके हैं और उन्हें उतारने में ही आफियत समझी जा रही है, लेकिन इसका कतन ये मतलब नहीं होगा कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट नहीं बनेगी, और इसका कतन ये मतलब नहीं होगा कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट अगर बन गई तो उसके चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। यानी अब जिस चीज़ पर काम किया जा रहा है वो ये है कि ना काजी ना जस्टिस मंसूर को चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बना दिया जाए, और वहीं दूसरी जानिब एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है वो भी लाई जाए। अब आप जो आपके वज़ीर दिफा हैं ख्वाजा आसिफ, उन्हीं की कल रात एक टीवी शो में की गई गुफ्तगू को समझें तो आपको पता लग जाएगा। कहते हैं कि जी वज़ीर दिफा पाकिस्तान के कि ये खदशा मौजूद है कि अदलिया में तब्दीली आने के बाद इलेक्शन का ऑडिट हो सकता है। इस सादगी पे कौन न मर जाए है खुदा। ये नहीं कह रहे कि अदलिया में तब्दीली आने के बाद इलेक्शन पलट जाएगा या फिर कोई हमारे साथ ज्यादती हो जाएगी PMLN के साथ। वो कह रहे हैं इलेक्शन का ऑडिट हो सकता है। भाई ऑडिट से कौन डरता है? मेरे खाते क्लियर है, मैं कहूँगा आओ भाई ऑडिट करो। मेरे टैक्स के मामलात क्लियर है, मैं कहूँगा भाई आओ ऑडिट करो। 100 बिस्मिल्लाह में शौक से ऑडिट करवाऊँगा ताकि क्लीन चिट मिले। ऑडिट से कौन लोग डरते हैं? वो लोग डरते हैं जो रियाना इम्तियाज़ डार की सीट पर डाका डाल कर आए, जिनकी पार्टी का सरबराह ता हयात कायद एक कैंसर सर्वाइवर जेल में बैठी खातून जो है उसके वोट पर डाका डालकर नेशनल असम्बली में पहुंच जाओ, फिर भी वजीर आज़म न बनाओ। ऑडिट से तो वो डरते हैं। लेकिन इस सब के अंदर मैं आपको ये बता दूं कि ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं उन्होंने कहा कि जब पहली बार ये बात कही थी तो मुझे इस बात के इशारे मिले थे। ये खदशा मौजूद है कि अदलिया में तब्दीली आने के बाद इलेक्शन का ऑडिट हो सकता है। दुआ है कि लड़ाई आगे ना बढ़े और मामलात इंतहाई संगीन भी हो सकते हैं। अब ये तमाम तर चीज़ें जो हैं नाज़रीन कराम वो ये हैं कि ख्वाजा आसिफ ने इससे पहले भी ये बात की थी कि इलेक्शन मनसूख होने की बात हो रही है। ऑल्दो इसमें जस्टिस मंसूर को अगर हुकूमत लाती है तो क्या वो इतने ही कच्ची गोलियां खेल रहे हैं कि पूरा इलेक्शन निज़ाम मनसूख करके सरेंडर कर दे, जिस हद तक ये लोग जा चुके हुए हैं। अब एक तरफ तो ये मामला है, वहीं दूसरी जानिब काजी की सुप्रीम कोर्ट में बार बार जंजीरें अदल हिलाई जा रही है। बिल्कुल खामोशी। अब तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी जो है वो भी काजी ने अपनी मर्जी से बना ली हुई है। सदारती ऑर्डिनेंस के तहत सुप्रीम कोर्ट चल रहा है, लेकिन चले खबर है तो सुन लें। सुप्रीम कोर्ट में मुजवज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ नई दरख्वास्त दायर हो गई है, और दरख्वास्त जो है वो साइम चौधरी एडवोकेट जो है उनकी जानिब से दायर की गई है। इसमें विफाक स्पीकर कौमी असम्बली, चेयरमैन सेनेट और वजारत कानून को फरीक बनाया गया है और मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि मुजवज़ा तरामीम बुनियादी हुकूक, आइन और अदलिया की आज़ादी के मुनाफी हैं। मुजवज़ा आईनी तरामीम को कलअदम करार दिया जाए, एग्जेक्टिव को अदलिया से मुतल्लिक़ आईनी तरमीम करने से रोका जाए। मज़ीद इस्तदा यह है कि जजेस की रिटायरमेंट की उम्र का आर्टिकल 179 बुनियादी आईनी ढांचा करार दिया जाए कि हुकूमत अदलिया की आज़ादी और गैर जानिबदारी में मुदाखलत नहीं कर सकती। काजी साहब इस पर क्या करेंगे ये आप भी जानते हैं। इससे पहले भी बहुत सी दरख्वास्तें आई, लेकिन काजी साहब अपने हिसाब से ही केसेस को लेकर चलते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको ये बता दूँ कि इमरान खान साहब जो हैं उनसे उनके वकला की, चूँकि आपको पता है कि मुलाकात करवाने की इजाज़त ले ली गई है और किसी भी किस्म की मुलाकात पर पाबंदी है,
تو اس پر پی ٹی آئی نے توہین عدالت کی درخواست دائر کی کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کہہ چکی ہے کہ خان صاحب سے ان کے وکلاء کی ملاقات کروائی جائے۔ اب اس میں سماعت کے لیے یہ مقرر ہے اور جسٹس سمن رفعت امتیاز آج عمران خان کے وکیل کی درخواست پر سماعت کریں گی۔ درخواست میں سیکرٹری داخلہ اور سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ عدالت بانی پی ٹی آئی سے وکلاء کی ملاقات کرانے کا بھی حکم جاری کرے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کے وکلاء سے ہفتے میں 2 دن ملاقات کا آرڈر جاری کر رکھا ہے اور اب اڈیالہ جیل میں چونکہ اس پر پابندی لگی ہے تو اب وہ اپنا جواب تو جمع کروائیں گے، لیکن لیٹس سی معاملہ کہاں پر جا کر رکتا ہے۔ ایک طرف اب یہ ڈیولپمنٹس ہو گئیں، لیکن اب میں یہاں پر آپ کو یہ بتا دوں کہ کچھ بڑی اور اہم ترین اپڈیٹس ہیں جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے۔ ایک تو پاکستان تحریک انصاف نے اپنے اراکین اسمبلی کو کسی بھی احتجاج میں شامل ہونے سے روک دیا ہے اور یہ اسٹریٹجی میں پہلے بتا چکا ہوں ایم این ایز اور سینیٹرز کے لیے ہے۔ ایم پی ایز پر یہ اپلیکیبل اس لیے بھی نہیں ہے کیونکہ ایم پی ایز نے تو آئینی ترمیم کرنی کوئی نہیں ہے۔ سینیٹرز اور ایم این ایز اس وقت نشانے پر ہیں، ان کا روپوش رہنا، ان کا غائب رہنا، ان کا آؤٹ آف ریچ رہنا، نامعلوم افراد کی ریچ سے باہر رہنا اس وقت بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ آئینی ترمیم کے لیے ابھی بھی واردات کا خطرہ موجود ہے۔ لیکن اس کے باوجود مسٹر سلمان اکرم راجہ جو ہیں، جو کہ سیکرٹری جنرل ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے۔ کہتے ہیں کہ گزشتہ کئی روز سے مایوسی پائی جاتی ہے، چند طبقوں میں تشویش پائی جاتی ہے، پی ٹی آئی کے اکابرین کے حوالے سے بہت سی باتیں کی گئیں، لیکن ہر احتجاج کا ایک نقطہ اختتام ہوتا ہے اور لازمی نہیں کہ ایک ہی احتجاج سے تمام مقاصد حل ہو جائیں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں احتجاج نے کبھی نہ کبھی تو ختم ہونا ہوتا ہے، تو اس لیے چہم گوئیاں نہ کریں، لیکن ایک احتجاج کا کوئی ایک مقصد ہوتا ہے، اگلے احتجاج کا کوئی اور مقصد ہو سکتا ہے۔ لیکن obviously اس میں مراد سعید صاحب کی بات مجھے پھر یاد آتی ہے کہ انہوں نے تو کہا تھا کہ منگل اور بدھ کو احتجاج ہوگا۔ چلیں اب آگے بڑھتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کم از کم ملک گیر احتجاج منگل اور بدھ والا خان صاحب کی ہدایات پر نہ صحیح، لیکن اب ایک بہت بڑا اعلان ہو چکا ہے اور تحریک انصاف نے ایک مرتبہ پھر احتجاج کی کال دے دی ہے۔ 11 اکتوبر کو ملتان اور ساہیوال میں، یہ نوٹ کر لیں، ذرا ذہن میں رکھ لیں، 11 اکتوبر کو ملتان اور ساہیوال میں، 12 اکتوبر کو گجرانوالہ اور سرگودا میں، 13 اکتوبر کو ڈیرہ غازی خان ڈویژن میں، 14 اکتوبر کو لاہور اور فیصل آباد میں، اور اس کے بعد اسلام آباد میں احتجاج ہونے جا رہا ہے۔ یعنی پاکستان تحریک انصاف مکمل طور پر ایک نئے میدان کو سجانے کا بغل بجا چکی ہے۔ ایک مرتبہ پھر دمادم مست کلندر ہوگا، obviously ان تمام تر سٹیز کے اندر بھی ہوگا۔ 11 اکتوبر کو ملتان ساہیوال، 12 کو گجرانوالہ سرگودا، 13 کو ڈی جی خان ڈویژن، 14 کو لاہور اور فیصل آباد۔ یہ بہت ہی زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ مومنٹم بن چکا ہوگا 14 تاریخ کو، اور اس کے بعد پھر 15 تک آپ کو پتا ہے کہ ایس سی او کا اجلاس ہے، تو پی ٹی آئی نے بڑا یہ کیئرفلی کرافٹ کیا ہے کہ ایس سی او کا اجلاس تو اسلام آباد میں ہے، ان شہروں میں تو احتجاج سے کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ although یاد رکھیے گا کہ ایس سی او اجلاس کا although پنجاب سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ وفاق میں ہے، لیکن پنجاب میں بھی فوج کی طلبی کی گئی تھی ایس سی او اجلاس کے حوالے سے۔ پنجاب کی گورنمنٹ نے آئین کے آرٹیکل 245 کے تحت، اور رینجرز بھی طلب ہیں، تو ذرا یہ ذہن میں رکھیے گا، تو اس میں بھی وہی سب کچھ ہو سکتا ہے جو ہم نے پنڈی میں ایکشن ریپلے دیکھا ہے، all of that۔ اب اس سب میں 14 تاریخ کو جب احتجاج ہو جائے گا لاہور اور فیصل آباد میں، اس کے بعد مومنٹم بہت زیادہ بلڈ ہو چکا ہوگا، پھر پاکستان تحریک انصاف ایک مرتبہ پھر اسلام آباد کا رخ کرے گی، اور obviously یہ آئینی ترمیم سے پہلے ہے، لیکن آئینی ترمیم چونکہ اب ایس سی او سمٹ کے بعد تک ڈال دی گئی ہے، لیکن عمران خان صاحب دیکھیں 15 تاریخ تک ایس سی او سمٹ، 15-16 تک، تو 17-18 تک تو خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو سکتی۔ ان دنوں میں فوری طور پہ قومی اسمبلی اور سینٹ کا اجلاس بلا کر آئینی ترمیم، اور اسپیکر نے مخصوص نشستیں باقی پارٹیوں کو، پی ٹی آئی کو نہ دینے اور باقی پارٹیوں کو دینے کے حوالے سے دوسرا خط بھی الیکشن کمیشن کو لکھ دے۔ یہ وارداتیں ذہن میں رکھیے گا۔ 2 ارکان کو ڈی سیٹ کرنے کے لیے اسپیکر نے ریفرنس بھی الیکشن کمیشن کو بھیجا ہوا ہے، پی ٹی آئی کی 2 وکٹیں وہ بھی گرانے کی تیاری ہے، تو یہ سب کچھ ذرا ذہن نشین رکھیے گا۔ لیکن وہیں دوسری جانب عمران خان صاحب کی سچویشن اس وقت اڈیالہ جیل میں کیا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو پا رہی، although آج امید ہے کہ جسٹس سمن رفعت امتیاز کی عدالت سے آئین اور قانون کے مطابق کوئی فیصلہ آئے۔ لیکن اس سب کے اندر جو امپورٹنٹ ترین چیز ہے، جو اہم ترین فیکٹر ہے، وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے چونکہ کل بھی یہ دعویٰ آیا تھا کہ ان کے کمرے کی بتی 5 دن سے بجھا دی گئی ہے، لائٹس نہیں ہے۔ پھر عمران خان صاحب خود بھی کہتے ہیں کہ انہیں قید تنہائی میں دن میں 22 گھنٹے رکھا جاتا ہے، 2 گھنٹے جو عدالت آتے ہیں وہ بیسیکلی نہیں، تو اب تو عدالت بھی نہیں لگ رہی۔ تو عمران خان صاحب مکمل طور پہ پچھلے 5 دن سے قید تنہائی میں ہیں اور ان سے کوئی ملاقات نہیں ہو پا رہی۔ اب یہ جب میں باتیں سنتا ہوں تو پھر مجھے سمجھ لگتی ہے کہ بھائی all is not well، اتنا بھی معاملہ سادہ نہیں ہے نا، اتنے بھی بچے نہ بنے یہ سارے جو پیچھے بیٹھے ہیں، تو all is definitely not well۔ اور اگر کچھ چیزیں ہو رہی ہوتی یا گنڈا پور صاحب والے معاملات میں خان صاحب آن بورڈ ہوتے تو کم از کم عمران خان صاحب جو ہیں ان کے لیے مشکلات پیدا نہ ہوتی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔